अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो ये लो जी, मैं अभी जा रहा हूँ काम पे। ये देखें हल्का हल्का सूरज निकलना शुरू हो गया, लेकिन अभी नहीं, अभी और 5-10 मिनट तक पूरा निकलेगा। और ये भी रास्ते पे कोई भी नहीं है, और ये चांद भी अभी तक ऊपर है, वो देखें। और हम लोग जा रहे हैं जी काम पे, और जाके आज की करेंगे ड्यूटी। देखते हैं आज क्या क्या काम है। हाँ, आज वैसे फुल थके हुए हैं, लेकिन फिर भी जाना तो पड़ेगा। ये देखें, वाह, बहुत ही प्यारा मौसम है इस टाइम ना। हल्के हल्के बादल है, ठंडी हवा चल रही है। वो अभी सुबह के टाइम इधर ठंड होती है, और दोपहर के टाइम गर्मी। ये है जी चांद। चांद को जूम कर लेते हैं थोड़ा सा। थोड़ा ही है, ज़्यादा नहीं तो रिजल्ट ख़राब हो जाएगा। तो लो जी, अभी कल काम पे चल के देखते हैं क्या करना है आज और क्या नहीं, कितने कंटेनर आते हैं और कितने नहीं, देखते हैं चल के। ऊपर से उतार रहा हूँ मोटर, ये देखें, और लिफ्ट के ऊपर, ये ऊपर से मैं अभी नीचे उतारता तो फिर दिखाता हूँ। ये देखें, आ रही है नीचे, ये आ रही है नीचे। अभी सुबह का ऑर्डर आ गया, अभी ये जाएगी रियाज में। वो ऊपर पड़ी हुई है, उधर से उतारनी है 5 पायलट, और ये जानी है सीधी ड्राइवर के गाड़ी के ऊपर। और अभी ये मैं लोड करने लगा हूँ, तो उसके अलावा एक पायलट ये उतारना है सीधी का। और भी बहुत काम है, अभी काम ऐसा ऐसा करते हैं, उसके साथ साथ वीडियो बनाते हैं जी। अभी मैं आया था ये जंबो फ़िल्टर निकालने के लिए, है एक्वा टावर जंबो 3 बिग फ़िल्टर है, ये 3 फ़िल्टर यानी कि। तो ये अभी निकाल के इस पायलट पे लोड करेंगे, और फिर रियाज की वो गाड़ी बाहर खड़ी है, उस पर लोड करना है मैंने, तो अभी निकालता हूँ मैं जी। ये अभी खमीस का सामान निकाल रहा हूँ मैं। ये एक्वा टावर है जी, ये एक्वा टावर ट्रिपल फ़िल्टर है, और ये प्योरिकॉम का ट्रिपल फ़िल्टर है। ये देखें, एक वियतनाम का है और एक ताइवान का है। ये ताइवान का जो है ना, ये वाला ओरिजिनल है 1 नंबर, और ये वियतनाम का है। ये सस्ता है थोड़ा सा, ये एक्सपेंसिव है ज़्यादा। तभी मैं लोड कर रहा हूँ खमीस का। और ये इधर पड़े हुए हैं जंबो फ़िल्टर्स वगैरह। इधर ये दूसरा सेक्शन, ये भी कभी दिखाऊंगा मैं। बहुत ज़्यादा वेयर हाउस है हमारे पास, कम से कम भी 10 वेयर हाउस है हमारे पास ना, जिन पे काम कर रहे हैं हम लोग। तो ये ऊपर भी फ़िल्टर्स लगे हुए हैं सारे, ये बाद में दिखाऊंगा अभी मैं। तो अभी इसको करते हैं लोड, जल्दी से खमीस का पैकिंग करते हैं, क्योंकि ट्रेल आने वाला है। लो जी, ये हो गया जी इधर का खमीस का पायलट्स रेडी कर लिया मैंने। मोटर वगैरह सब कुछ निकाल लिया है, वो फ़िल्टर वगैरह सब कुछ निकाल लिया। 3 पायलट हैं आज, सिर्फ इतना काम है, सिर्फ 3 पायलट हैं जस्ट। और उसके बाद फिर 1000 पाइप लोड करने हैं गाड़ी के ऊपर। और ये देखो, ये देखो हमारी बिल्ली और वो बिल्ला, ये देखो हरकतें चेक करो इनकी इधर। ये देखो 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 इधर, फुल ड्रामेबाज हैं ये दोनों। और अभी पाइप लोड करने हैं मैंने, पाइप लोड करेंगे थोड़ी देर तक। जब ट्रेला आएगा दमाम का, फिर लोड कर लेंगे। तकरीबन भी 1000 पाइप है आज, बहुत काम है वो भी। थोड़ा सा यानी कि अगर कंटेनर आ गया तो फिर ज़्यादा काम हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसको पैकिंग मारेंगे पहले, पैकिंग मारने के बाद फिनिश कर देंगे अपना काम रेडी। फिर थोड़ी बहुत ये क्लीनिंग है, क्लीनिंग करेंगे। ये पेपर वगैरह पड़े हुए हैं, गत्ता पड़ा हुआ है, इसको उठा दूंगा मैं, और अपना थोड़ा सा काम ख़त्म हो जाएगा। लो भाई, बर्फ़ पैन लग गई थी साढ़े में। मम्मा बर्फ़ बर्फ़ देखो, आइस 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 गिर रहा है भाई, बर्फ़ पड़ना शुरू हो गया भाई। क्या होना है, कुछ भी नहीं हुआ।
ابھی دوستو ڈالیں گے پانی پودوں میں، کیونکہ ابھی جانے کا ٹائم ہو گیا، آج جمعرات ہے، تو تقریباً 5 بجے کام چھوڑ دیتے ہیں ہم لوگ، 4:30-5 بجے تھوڑا سا پانی شانی ڈالیں گے، اس کے بعد تھوڑی کلیننگ کریں گے، ادھر ادھر آفس کی کلیننگ کریں گے جانے کے ٹائم پہ، اور کچن کلین کریں گے، اور اس کے بعد چلیں گے گھر پہ، جاتے ہوئے کھانا لے کے جائیں گے بنگالی ہوٹل سے۔ ابھی میں جسٹ بزی، آج کام زیادہ نہیں تھا، بس میں تھوڑا بہت ادھر بزی تھا ڈیزل ڈلوانے میں، ادھر ادھر چھوٹے موٹے کام تھے، اس وجہ سے ویڈیو نہیں بنائی میں نے۔ تو ابھی یہ دیکھیں تو موسم کتنا پیارا ہے۔ ابھی میں کھمبے اوپر کھمبا لگا ہوا ہے تار والا، اور میں ادھر پانی ڈال رہا ہوں۔ الٹے کام ہے ہمارے بھی یہاں، صحیح مین تار ہے نا وہ والا کھمبا ہے، لیکن ہمارا جو مدیر ہے نا اس نے پودے بھی ادھر ہی رکھ دیے ہیں، اور اس کو کوئی جگہ نہیں ملی کھمبے کی طرف۔ تو ابھی دیکھیے ادھر موسم بہت ہی پیارا موسم لگے گا فی الحال، اور یہ ہماری ڈائنا کھڑی ہے بڑی گاڑی جو ریاض میں رہتی ہے لوڈنگ کر کے نا، تو ابھی بہت ہی اچھا موسم ہے فی الحال۔ اور دکھاتے ہیں آپ کو، پودوں میں جتنا مرضی پانی ڈالو پودے ویسے کے ویسے ہی ہیں، یعنی کہ جیسے پانی ڈال ہی نہیں رہے ہم لوگ۔ بہت زیادہ گرمی سٹارٹ ہو گئی ہے، لیکن گرمی کا موسم چینج ہو رہا ہے نا ابھی، یعنی کہ ٹھنڈی جا رہی ہے، تو لیکن آج بھی بہت ہی زیادہ ٹھنڈی ہے، ہوا چل رہی ہے، جسٹ ہوا ٹھنڈی چل رہی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میں نے خود اپر پہنا ہوا ہے، اور ابھی تھوڑا کام ہلکا پھلکا کرتے رہیں گے، پودوں کو صاف صفائی کریں گے، تھوڑی سی اندر بھی پودوں کو پانی ڈالیں گے، اور اس کے بعد جائیں گے گھر پہ۔ یہ دیکھیں جی وہ پیچھے پہاڑ ہیں وہ دیکھو شیڈ نظر آ رہی ہے، ہاں سورج کے اندر شیڈ نظر آ رہی ہے، وہ دیکھو۔ ہاں ٹھہرو ایک منٹ، میں ویڈیو زوم کر کے دیکھتا ہوں۔ وہ دیکھیں جی سورج دوسری سائڈ پہ، اور یہ شیڈ پتہ نہیں کس چیز کی نظر آ رہی ہے اس میں، شاید کیمرے میں دکھائی دے رہی ہے کہ نہیں دے رہی صحیح کلیئر۔ اس کے اندر 3-4 قسم کا کلر ہیں، یلو، ریڈ، یہ عجیب و غریب قسم کی شیڈ ہے، آج میں دیکھ رہا ہوں، پہلی دفعہ میں دیکھی میں نے، اور زوم کر لیتے۔ میں اچانک پانی ڈال رہا تھا، میں نے دیکھا پتہ نہیں یہ کیا ہے، سورج دوسری سائڈ پہ، یہ دیکھیں سورج اس کے اپوزٹ ہے ادھر ہے، تو یہ شاید نا کوئی پلین گزرا ہے، تو اس کی نا ہوا کی وجہ سے وہ بن گئی ہے یہ شیڈ۔ صحیح ہے جی، میں اپنا پانی ڈالوں، میں بھول گیا ہوں کہ پانی ڈال رہا تھا میں، پودے فل ہو جائیں گے بعد میں، نہیں تو یہ دیکھیں ہمارے سارے ادھر بھی فلاور لگائے ہوئے ہیں، دوسری سائڈ پہ لگائے تھے، ادھر سارے پودے مر گئے، ادھر ابھی ہیں، ابھی ادھر یہ بھی مر گئے ہوئے تھے، یہ دیکھیں مر گئے ہوئے، یعنی مطلب کہ ڈیڈ ہو گئے ہوئے تھے، لیکن ان کے اوپر پھر سے خود بخود ہی اگنا شروع ہو گیا، یہ دیکھیں خود بخود ہی بارشیں ہوئی ہیں نا ادھر، تو خود بخود ہی اگنا شروع ہو گیا سب کچھ۔ تو ابھی ڈال کے پانی پھر جاتے ہیں اندر ڈال کے، پھر کرتے ہیں جی آفس کی کلیننگ۔ وہ ہماری کمپنی کا ٹریل ہے، لوڈ ہے، ٹنکی فلی لوڈیڈ ہے، ممکن کہیں پہ جا رہی ہوگی، جدہ دمام میں کہیں پہ بھی، ایسے ہماری گاڑیاں لوڈ ہو کے جاتی ہیں۔ بہت پیارا، اس سائڈ پہ بھی پہاڑ ہیں بہت زیادہ، وہ دیکھیں، میں راستے میں بعد میں جاتے ہوئے کبھی دکھاؤں گا فارغ ٹائم میں۔